अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं इरफान इस्लाम, आप देख रहे हैं इरफान डिजिटल टॉक्स। और आज मैं अपने इस प्लेटफॉर्म से एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप यूएई का विजिट वीज़ा कैसे हासिल करेंगे और उसका क्या तरीकाकार है, और आपको अपनी एयर टिकट को कैसे प्लान करना है ताकि आप मिनिमम बजट में अपने इस जर्नी को रिजल्ट ओरिएंटेड बना सकें। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी व्यूअर्स, तो बात करते हैं विजिट वीज़े की। विजिट वीज़े को आपने कैसे हासिल करना है यूएई के लिए। तो पहले बात करते हैं कि विजिट वीज़े के लिए जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो क्या क्या हैं। नंबर 1, आपको आपका पासपोर्ट की कॉपी, पहला पेज, और दूसरा पेज जिस पे साइन होते हैं। दूसरा, आपकी वाइट बैकग्राउंड के साथ एक खूबसूरत अच्छी सी तस्वीर। और उसके बाद आपका पाकिस्तान का आईडी कार्ड, उसका फ्रंट और बैक, उसकी अच्छी तरह स्कैन कॉपी। और इसके बाद आपकी बैंक स्टेटमेंट। बैंक स्टेटमेंट जो है आपकी वो बहुत ज़रूरी है, उसमें कम से कम थोड़ा सा बैलेंस भी होना चाहिए। तो ये एक रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की डिटेल है। तो इसके बाद आपने अपना वीज़ा अप्लाई करना है। वो कैसे करना है, उसके 2-3 तरीके हैं। नंबर 1, एक तो आप खुद अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा रिस्की होता है। मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप किसी एजेंट या अपने रिलेटिव के थ्रू जो यूएई में है उससे आप ये विजिट वीज़ा अप्लाई कराएं। तो अब बात करते हैं कौन सा वीज़ा आपको लेना चाहिए। विजिट वीज़ा 2 माह का या 3 माह का। 2 माह का विजिट वीज़ा अगर आपने लेना है तो आप अबू धाबी का विजिट वीज़ा ले सकते हैं और शारजा का ले सकते हैं। यहाँ पे 2 मंथ का विजिट वीज़ा ऑफर किया जाता है इन स्टेट में से। अगर आपने 3 मंथ का विजिट वीज़ा लेना है तो दुबई ने भी उसको जो है ना वो स्टार्ट कर दिया है। तो आप 3 मंथ का विजिट वीज़ा भी ले सकते हैं दुबई से। तो अब बात करते हैं इनकी फ़ी की, इनके चार्जेस की। तो अगर आप 2 मंथ का विजिट वीज़ा ले रहे हैं तो उसके चार्जेस हैं 700 to 750 दिरहम्स। इसको आप अपने करेंसी में कन्वर्ट कर लीजिएगा, कितना बनता है तो उस हिसाब से आपको पे करना है। और इसके बाद 3 मंथ का जो विजिट वीज़ा है दुबई का, तो उसकी प्राइस है 1300 से 1400, या कुछ एजेंट्स जो है वो 1450 या 1500 दिरहम भी लेते हैं। तो मैं आपको जो फी बता रहा हूँ उसको आपने प्राइस को एनालाइज करना है कि पाकिस्तान में आपको एजेंट कितने का दे रहा है और यहाँ से कितने का ले सकते हैं, वो भी अपने रिलेटिव या दोस्त के थ्रू। तो ये था विजिट वीज़े की कैटेगरी और उसकी प्राइस। तो अब बात करते हैं कि विजिट वीज़े को हासिल कैसे करना है। नंबर 1, अगर आप खुद अप्लाई करना चाहते हैं तो आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको मोबाइल फ़ोन पे बॉटम ऐप डाउनलोड करनी है और उसके एक्सप्लोर सेक्शन में जाके आपको यूएई विजिट वीज़ा अप्लाई करने की ऑप्शन आती है। उस पर क्लिक करेंगे तो एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा और वहाँ से आप अपनी एप्लीकेशन को स्टार्ट कर सकते हैं और विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये प्रेफर नहीं करूँगा। मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप अपना विजिट वीज़ा अपने सिटी के किसी भी ट्रैवल एजेंसी से या ट्रैवल एजेंट से, उसके थ्रू आप अपना वीज़ा अप्लाई करवाएं, या फिर आप अपना विजिट वीज़ा अपने दोस्त, अपने रिश्तेदार या अपने किसी भी करीबी के ज़रिए से दुबई, शारजा और अबू धाबी का विजिट वीज़ा ले सकते हैं। तो आप पे डिपेंड करता है कि क्या कौन सा आपने वीज़ा लेना है, तो आप वो वीज़ा ले सकते हैं। अपने रिलेटिव, किसी ट्रैवल एजेंट या यूएई में मुकीम किसी भी बंदे से विजिट वीज़ा लेने का मतलब ये होता है कि वो आपका मोस्टली चांसेस यही हैं कि आपका विजिट वीज़ा एक्सेप्ट हो जाएगा और आपका अप्रूव हो जाएगा, तो और आपको विजिट वीज़ा मिल जाएगा। इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें ताकि आपकी जो रकम है वो वेस्ट ना हो और आप यहाँ पे आसानी से आ सकें। तो ये थी इंफॉर्मेशन विजिट वीज़ा के हवाले से। अब इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपका वीज़ा आपने शारजा से लिया है, आपने अबू धाबी से लिया है या दुबई से लिया है, किसी भी स्टेट का आपके पास वीज़ा है तो आप यूएई के किसी भी एयरपोर्ट पे लैंड कर सकते हैं। अब बात करते हैं टिकट की। दोस्तों, टिकट आपने प्लान करके, सर्च करके फिर आपने बुक करनी है, क्योंकि डिफरेंट सीजन्स होते हैं जिसमें ज़्यादा रश होता है, विजिटर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। उन दिनों में टिकट्स की प्राइसेस जो हैं वो भी बिल्कुल आसमान को छू रही होती हैं। तो आपको इन चीज़ों का भी खास ख्याल रखना है। आपने अपना वीज़ा 1 माह पहले अप्लाई कर देना है, ट्रैवल डेट से पहले।
اور اکارڈنگ ٹو یور پلان آپ کو ٹکٹ بک کرنی ہے تاکہ آپ سستی اور کم پرائس میں ٹکٹ جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کچھ منی سیو کر لیں گے تو وہ آپ کے یہاں وزٹ پہ بھی کام آئے گی۔ تو اس کو پلان کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی شہر سے اگر آ رہے ہیں، پاکستان سے یا انڈیا سے کہیں سے بھی، تو آپ اس شہر سے آپ 2-3 ایئرپورٹس کو چیک کریں۔ اگر آپ فار ایگزامپل لاہور سے ہیں تو لاہور ٹو شارجہ کیا ریٹ آ رہا ہے، لاہور ٹو دبئی، لاہور ٹو ابو دھابی کیا ریٹ آ رہا ہے، یا فار ایگزامپل انڈیا سے ہیں تو 3-4 ایئرپورٹس کو آپ کمپیریٹیولی دیکھیں، جہاں سے آپ کو سستی ٹکٹ پڑتی ہے تو وہاں سے آپ اپنی ٹکٹ کو بک کریں، تو یہاں سے بھی آپ اپنی رقم کو سیو کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں جتنا آپ اچھا پلان کریں گے، اپنی رقم کو سیو کریں گے تو اتنا ہی آپ کے لیے بھی بینیفیشل ہوگا۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ ٹریول جب آپ نے کرنا ہے تو کتنے رقم کی ضرورت ہے اور کون سے ڈاکومنٹس ہونے چاہیے۔ نمبر 1 آپ کا اوبیسلی آپ کے پاس پاسپورٹ ہوگا، آپ کے پاس ٹکٹ ہوگی، آپ کے پاس ٹریول انشورنس بھی ہوگی جو ویزے کے ساتھ ہی آپ کو ملے گی، اور اس کی کاسٹ اسی میں ہوتی ہے تو اس کو آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کا ویکسینیشن کارڈ جو نادرا سے اپروو ہو وہ لازمی ساتھ رکھیے گا۔ پاکستان ایئرپورٹ پہ بھی آپ سے پوچھیں گے اور یہاں پہ بھی آپ کو دکھانے کا کہیں گے، یو اے ای میں بھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ، آپ کے پاس اپنا خرچہ یہاں پہ 2 سے 3 منتھ رہنے کا ہونا چاہیے۔ وہ شو منی آپ کہیں گے کہ آپ رقم دکھائیں کتنی آپ اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں، تو آپ کو کم از کم 3000 سے 4 یا 5000 درہم اپنے پاس رکھنے ہیں، کیونکہ سم ٹائمز وہ دیکھتے ہیں، سم ٹائمز نہیں دیکھتے، لیکن آپ کو کسی بھی پریشانی سے بچنے کے لیے اپنے پاس 3 سے 4000 درہم اپنے پاس اپنی پاکٹ میں رکھنے ہیں۔ پاکستان ایئرپورٹ پہ بھی آپ سے پوچھیں گے اور دیکھیں گے، اگر آپ کا وزٹ ویزا ہوا تو یہاں پہ بھی جب آپ آئیں گے تو یہاں سے بھی آپ کو پوچھا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ دکھائیں آپ کے پاس کتنی رقم ہے، آپ نے کہاں سٹے کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کا خاص خیال رکھیں، اور یہاں پہنچنے سے پہلے اپنی اکوموڈیشن کا انتظام کر کے وہاں سے چلیں اپنے دوست کے تھرو، یا ایک میں ابھی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا وہ اکوموڈیشن اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہوگی، اس ویڈیو کو لازمی دیکھیے گا تاکہ آپ کو وہ کمپلیٹ انفارمیشن ٹریول کرنے سے پہلے مل سکے، تاکہ آپ اپنی رہائش اور جو ٹرانسپورٹ ہے وہ کس طرح ادھر ہوتی ہے تو اس کی انفارمیشن آپ کو کمپلیٹ پہلے سے مل سکے۔ وزٹ ویزے کو وقت سے پہلے اپلائی کریں، ٹکٹ کو پری پلان کریں، اور جب سستی آپ کو ٹکٹ ملے تو آپ نے وہ بک کر دینی ہے تاکہ آپ اپنی رقم کو سیو کر سکیں۔ اور یہاں پہ ایک بہت ہی اہم چیز آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ جاب ہنٹنگ کے لیے یو اے میں آ رہے ہیں، خاص کر اگر آپ رمضان میں یہاں پہ آنا چاہتے ہیں تو اس مہینے میں نہ آئیں، کیونکہ آفس ٹائمنگ جو ہیں وہ بالکل شارٹ ہوتی ہیں، اور یہاں کے جو لوکل پیپل ہیں وہ رمضان اور اس کی جو فیض و برکات کو سمیٹنے میں لگے ہوتے ہیں، اور ہر بندہ جو ہے وہ کم آورس ورک کرتا ہے، کیونکہ ڈیوٹی آورس کم ہو جاتے ہیں تو آفس ٹائمنگ بھی شارٹ ہو جاتی ہے۔ تو ان چیزوں کا بھی خاص خیال رکھیں تاکہ آپ کو یہاں پہ آ کے کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو یہ چیزیں ہیں جن کو آپ کو پہلے سے پلان کر کے آنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹکٹ کے حوالے سے آپ اگر دسمبر میں آ رہے ہیں تو تب آپ کو بہت ایکسپینسو ٹکٹ ملے گی، کیونکہ بہت سارے لوگ یہاں پہ برج خلیفہ، برج العرب اور بہت سے فیمس لینڈسکیپس ہیں وہاں وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، کیونکہ نیو ایئر ایو جو ہوتی ہے وہ بہت ہی زبردست ہوتی ہے، فائر ورک ہوتا ہے اور بہت ہی ہلا گلا ہوتا ہے۔ تو ان چیزوں کو بھی آپ مد نظر رکھیں۔ اگر آپ تو ویسے ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں تو نو پرابلم، پھر ویلکم، لیکن اگر آپ جاب ہنٹنگ کے لیے آ رہے ہیں تو ان منتھس میں آپ کو دسمبر اور جنوری میں آپ کو ایکسپینسو ٹکٹ ملے گی، تو اس کا بھی خاص خیال رکھیے گا۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا، کمنٹ باکس میں آپ مجھے بتائیے گا آپ کس طرح کی اور انفارمیشن چاہتے ہیں، تو میں آپ کے لیے وہ اسپیشلی ویڈیو بنا دوں گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ نیکسٹ ویڈیو میں میں بات کروں گا اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹیشن اور دوسرے معاملات کی، جب آپ یہاں پہ لینڈ کر لیں گے۔ تو تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔